जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में। आपका उम्मीद करता हूं आपको स्वर स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट, जिसमें कैसे अब हिलाली ने अपना मानसिक संतुलन खो लिया है। क्योंकि जब से इमरान खान की सरकार बनी थी तब से इमरान खान ने पाकिस्तान के लिए कुछ भी नहीं किया, जबकि हिलाली जैसे चमचे अपनी अपनी चमचागिरी साबित करने के लिए हमेशा समय समय पर इमरान खान को डिफेंड करते रहते थे। और अब कैसे इस डिबेट में बौखला के ये बोल रहा है कि हैंग तोड़ दो उसको, फांसी तोड़ दो उसको, ये कर दो उसको, वो कर दो। क्योंकि इनका मानसिक संतुलन बिल्कुल बिगड़ चुका है। क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ एक निठल्ले प्राइम मिनिस्टर के पीछे लग के पता नहीं क्या क्या साबित करवाना चाहते थे। क्योंकि आज जो पाकिस्तान की पॉलिटिकल सिचुएशन जो डिसेबल हो चुकी है, वो कहीं ना कहीं इमरान खान की नाकामी की वजह से। और इन नाकामियों के पीछे इनको शक्ति देने वाला हिलाली जैसे चमचे थे, जिन्होंने पाकिस्तान को आज एक गरत में डाल दिया। और अब भी कैसे मुंह फाड़ फाड़ के बातें कर रहे हैं। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूं, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों ज्यादती भी हो रही हो, लेकिन रियासत और रियासती इदारों के सामने आमने आ जाना, आपको लगता है कि ये कोई दानिशमंदी नहीं है? क्या मतलब आप दानिशमंदी नहीं है? क्या मतलब दानिशमंदी नहीं है? अगर आप प्रिंसिपल को होल्ड करते हैं तो कीप टू द प्रिंसिपल। मैं उनकी जगह पे होता, मैं कहता अरेस्ट करो मुझे। स्पीकर तो कह दिया है कि मैं नहीं होल्ड करूंगा। अरेस्ट मी, पुट मी इन जेल, हैव मी अप फॉर कंटेम्प्ट, बिकॉज आई हैव कंटेम्प्ट। क्या बातें कर रहे हैं आप लोग? नहीं करना चाहिए ये वो ये नॉनसेंस। और ये कहना कि लास्ट बॉल और ये बॉल एंड ऑल दैट, क्या व्हाट डिड ही से? क्या कहा? ये क्या उसकी गलत एडवाइस क्या थी? जब उसको पता चल गया कि जो लोग नोटिस लेना चाहिए था एक साजिश का और एक इल्लीगल एक्शंस का वो नहीं लेंगे, तो उसने फैसला किया कि मैं लड़ूंगा। और एक्चुअली मैं तो समझता हूं कि जब उसने एक दफे फैसला कर लिया था तो वो फैसला 12 बजे तक चलना था, एंड ही शुड टेक द कॉन्सिक्वेंसेस। अगर वो नहीं करना चाहते हैं, कोई उनको आके परसुएट कर दिया है, आपकी मशवरा उन्होंने ले लिया है और कहा नहीं ये कुछ ये हो जाएगा वो हो जाएगा, उनके टक्कर जिनके साथ होने थे तो हो गए हैं ना। क्या आप समझते हैं कि वो टक्कर नहीं हुए? ठीक है, राइट। चलिए इलाली साहब, ये तो आपका पॉइंट ऑफ व्यू, लेकिन ताहिर मलिक साहब आपको क्या लग रहा है, ये हीरोइक फाइट है कोई, या फिर इमरान खान साहब बिला वजह अपने लिए महाज खड़े कर रहे हैं? मैं जहाँ से ये सारा फसाद चढ़ा है, क्योंकि हिलाली साहब खुद एक एक्सपीरियंस आदमी, मैं उनकी भी राय चाहूँगा। अब जहाँ से जो असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो अमेरिका से लड़ाई शुरू हुई है, उसकी 4 उनकी सेटअप है। पहले उनका एक सेक्रेटरी आता है, फिर उनका एक डिप्टी सेक्रेटरी होता है, फिर उसके अंडर एक अंडर सेक्रेटरी होता है, फिर एक असिस्टेंट सेक्रेटरी है। मेरी समझ में ये, मैं बेसिकली हिलाली साहब से एक्सप्लेनेशन चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान की वजारत अपना खारजा का एक ऑफिसर है, वो किसी मुल्क के सफ़ीर को बुलाया और उसको कोई हमारे पास एटम बम है, मैं तुम्हें धमकी देने लगा हूँ, हम तुम पे एटम बम मार देंगे। तो मतलब आप जब भी किसी की कोई धमकी होती है उसकी एक पोजीशन भी होती है। ये मैंने आपको अमेरिका की हरारकी बताई, और ये हिलाली साहब मेरा 40-50 साल से अमेरिकन सिस्टम को भी समझते हैं। तो क्या एक असिस्टेंट सेक्रेटरी जो आपको ज़ुबानी एक बात कर रहा है, वो खुद नहीं लिख के दे रहा, वो आपका एक सफ़ीर लिखता है, और आप उसको इतनी बड़ी, मेरा सिर्फ एक आर्गूमेंट है कि खान साहब का सारा आर्गूमेंट ठीक है, मगर ये मेरा दिमाग मानने को तैयार नहीं कि कोई इंसान किसी चीज़ का पहले इल्ज़ाम लगाए, फिर उसको मुजरम भी करार दे दे, और फिर को कि ये सज़ा है और ये सज़ा भी मैंने देनी है। मुझे वो एविडेंस चाहिए। इस मुल्क का अगर कोई निज़ाम कानून है तो आप फिर साबित करें इस चीज़ को। आप उसको साबित किए बगैर ही एक मुलजम को मुजरम भी करार दे रहे हैं, और आपने पाकिस्तान के 70% जो MNAs हैं उनको आपने गद्दार भी करार दे दिया। मेरा ख्याल है इस ज़माने में जहाँ पे इंस्टीट्यूशन से रियासतें चलती हैं, ये बादशाहत में तो चल सकता था। मेरा ये आर्गूमेंट है, इमरान कुड बी वेरी राइट, मगर मुझे हिलाली साहब आपने खुद ही इसी, मुझे याद है 4-5 दिन पहले आपने बताया था कि इस तरह की प्रैक्टिसेस होती हैं, इस तरह के मेमो आते हैं, इस तरह के केबल्स आते हैं। आप ही ने हमें बताया था कि वहाँ पे ये इतनी कोई अहम, आपने ये नहीं कहा था कि बड़ी मामूली बात है, मगर आपने कहा ये प्रैक्टिस चलती है। तो क्या वाकई समझते हैं कि वो एविडेंस आया हमें? हमारे यहाँ इतनी हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं,
اور عمران خان کے متحدہ ساتھی ایک ایجنسی نے مجھے بتایا، یہ پاکستان کے عوام کو بتایا یا ریاستی اداروں کو بتایا کہ بھئی ہم نے اس پہ تفتیش کیا کہ سچ ہے، یہ لیٹر صحیح ہے. آپ نے اسد مجید کو تو کسی نے نہیں بلایا، اس کو بھی سن لو آ کے بھائی جس نے لکھا تھا وہ بھی بتا دے. تو اس پہ تو کسی نے کام ہی نہیں کیا. اصل کنفیوژن میرے خیال میں یہ ہے جس پہ آپ الزام لگا رہے ہیں اس کو پہلے اپنا ثابت تو کر دیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میٹنگ میں اس کے پاس منٹ ٹیکر لایا تھا یا نہیں لایا تھا، اور کیا ہمارے ایمبیسڈر کے پاس منٹ ٹیکر تھا یا نہیں تھا. پہلے یہ سوال کا جواب دیں. اور اگر منٹ ٹیکرز دونوں طرف نہیں تھے اور ہمارا ایمبیسڈر نے منٹ لیا اس لیے کہ وہ سن رہا تھا وہ کچھ کہتا ہے، میں بھی جب جاتا ہوں میٹنگ پہ میرے پاس پینسل اور کاغذ ہوتا ہے اور میں نوٹ کرتا ہوں جو مجھے کہا جاتا ہے. وہ آدمی جو تھا وہ دھمکیاں دے رہا تھا، وہ ان ڈپلومیٹک دھمکیاں دے رہا تھا. یہ ہوتا ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. مگر آپ تو بالکل یو آر کیچنگ دا رانگ اینڈ آف دا اسٹک ملک صاحب. میں نے آپ کو بار بار کہا تھا کہ اپنی انٹیلیجنس نے امریکن ایمبیسی آفیشلز کے ساتھ کیا کیا پایا تھا، اور میں یہ جاننا چاہتا تھا کہ ایک ہفتے میں وہ 7 لوگوں سے ساتھ ملے ہیں. وہ بڑے لوگ نہیں جن کے ساتھ ملنا چاہیے، وہ completely workers of the PMLN. Why did the American embassy officers meet workers of the Noon League? کیوں؟ کیا کوئی تقسیم کرنا تھا؟ I don't know. ان کی باتیں کیا ہوئی؟ I don't know. 17 اور لوگوں سے وہ ملے ہیں اس مہینے پہ. کیوں؟ یہ عموماً نہیں ہوتا. ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز کو پتا ہے. اور جب مجھے کسی نے کہا کہ کیا ورڈکٹ ہے، یہ زبردست ورڈکٹ ہے، ڈاکٹرن آف نیسیسٹی ختم ہو گئی، میں جاننا چاہتا ہوں کہ وہ انویسٹیگیٹ اگر ہوتا اور کچھ بھی نکل آتا، آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنا دم ہے کہ ہم ڈکلیئر کرتے کہ ہم نے امریکہ کو ریڈ ہینڈڈ ڈی سٹیبلائز کرتے ہوئے پکڑا؟ وہ ابھی نندن نہیں تھا، وہ جو یادیو نہیں تھا، گلبھوشن یادیو نہیں ہے. یہ امریکن ہیں، یہ آپ کا لائف سپورٹ سسٹم رکھتے ہیں، یہ آپ کو ڈرپس دیتے ہیں. آپ کی جرت نہیں ہوتی ہے کہنے کے لیے. شکر ہے نہیں ہوا. اس لیے کہ جب آپ کے سامنے 2 لوگوں کو مارتے ہیں، جب 2 لوگوں کو مارتے ہیں اور ریمنڈ ڈیوس کو آپ جانے دیتے ہیں، تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ آپ میں کتنی جرت ہے کہ نہیں. جب آپ اپنے آدمی کو ہینڈ اوور کرتے ہیں ایز اے سٹیزن آف پاکستان، آپ اس کو دے دیتے ہیں ان کو کہ لے جاؤ اس کو اگینسٹ ایوری لا اینڈ کانسٹیٹیوشن. کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے آپ میں دم نہیں ہے، نیسیسٹی ہے. تو یہ میرا پوائنٹ تھا. I'm sorry. ٹھیک ہے، میرا پوائنٹ یہ نہیں ملک تھا صاحب کہ کا اور آپ آپ کا اس اس بات آدمی پہ تو کو خیر اتفاق ہے کہ اس پہ انویسٹیگیشن ہوتی، پھر کچھ پروف ہوتا اور پھر اس کے بعد ہوتا. بھلے سارے لنکس آپ کو بظاہر لگ رہا ہے کہ وہ شاید 8 دن سے آپ نے اسٹیٹ کو جام کیا ہوا ہے، پورا پاکستان فریز کر دیا. پروف کریں پہلے. بالکل یہ چیزیں کلیئرٹی نہیں ہوئی. اور ہم ویسے جنرلی دیکھتے ہیں ملک صاحب کی ہسٹری میں ایسی بہت ساری سوال ہیں جن کی کبھی کلیئرٹی نہیں ہوتی اور بعد میں پھر کبھی کتابیں لکھی جاتی ہیں. یہ چورن بھی بڑا پرانا ہے. یہ بھٹو نے بھی بیچا تھا کہ مجھے ہینری کسنجر نے کہہ دیا کہ وی ول میک ایگزامپل آؤٹ آف یو. آپ کے سامنے سفارتکار ہیں، کوئی پروف آیا. پھر مجھے یاد آیا ایک اور بھی شو ڈلا تھا. بھائی اس طرح کے ہمارے پولیٹیشین کرتے رہتے ہیں، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، پروف شروف دینے کا کوئی رجوع نہیں. یہ پولیٹیکل یوزز بھی ہوتے ہیں اس طرح کے. نہیں آتے ہیں یا پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں ہلالی صاحب سے پوچھیں نا، کوئی انٹرونشن ہے ہی نہیں ہے، کوئی انٹرفیرنس ہے ہی نہیں ہے امریکہ کی یا کسی کی. ہلالی صاححب سے پوچھیں بھٹو کا پروف کبھی ہے؟ کوئی ڈپلومیٹک بھٹو نے کہا تھا کہ مجھے یہ دھمکی دے دی گئی ہے؟ میرے خیال میں کوئی پروف نہیں ہے. بھٹو کا پروف پتہ ہے بھٹو کا پروف کیسے نکالتے؟ اگر ہم جا کے کسنجر کو پکڑ کے کہتے بیٹھو اور سچ بتاؤ تو پھر شاید وہ بتاتا. اگر ہمارے پاس ایک چابک ہوتا ہمارے ہاتھ پہ، یار ایک لکڑی ہوتی جس پہ ہم اس کو مار سکتے تھے 1-2 دفعے جھوٹ بولنے کے لیے. کیوں نہیں ہوا؟ بھٹو کے ساتھ ضرور ہوا ہوگا. وائی ناٹ؟ وہ دھمکی دیتے ہیں. انٹرنیشنل افیئرز دھمکی دیے جاتے ہیں. یہ صاحب جاتے ہیں کہتے ہیں ہر چیز کے لیے پروف. آپ پھر لے جائیں کیسے چو آپ کے ساتھ جب بھی آپ جاتے ہیں کسی کو ملنے کے لیے، وہ بعد میں اس کو مار کے نکالیں، وہ جو بھی بہت ساری چیزوں کی پروف ہسٹری خود دے دیتی ہے. عمران صاحب
आपको क्या नजर आ रहा है? हम चूड़ान, भुट्टो चूड़ान। साहब को बड़ा